एक लड़का का शादी हुआ, हिंदू है, हम मुस्लिम है, जोर जबरदस्ती से, लेकिन हम मंदिर में शादी किए और मेरे दुकान में आके बहुत धमकी देता था, घर में आके, मतलब घर में, जी घर में। कब हुई थी शादी? 2021 जुलाई में। कैसे मिले थे? रॉन्ग नंबर में। क्या बोले? वो मेरे को बताया था कि हम मुसलमान हैं। कहाँ रहता है? वो रहता है परतोड़ी टोपेडरी, यशवंत कुमार झा। क्या नाम है? यशवंत कुमार झा। क्या करता है? उस पर फास्टैग का काम करता है। फिर मतलब आपको कब पता चला कि वो दूसरे धर्म से? नहीं, उसी मतलब 2 साल के बाद बताया मेरे को। अभी पता चला? नहीं अभी नहीं, 2 साल के बाद बताया। 2 साल तो जब गर्लफ्रेंड थे जब गर्लफ्रेंड थे तब बताया कि हम मुसलमान हैं। तो फिर मतलब फिर आके मारा पीटी करता था मेरे साथ, बहुत जोर जबरदस्ती। मारपीटी कब से करने लगा? उसी टाइम से जब से मुलाकात हुई थी, गर्लफ्रेंड से जब से। फिर भी आप शादी किए? हाँ, सोचे अब सुधर जाए। घर में आके धमकी देता था कि बोलता था कि मेरे शादी नहीं करेंगे तो इसको मार देंगे, मेरी अम्मी को, बहन को। घर में आके खड़े रहता था सुबह से लेके शाम तक, इसलिए हमको शादी करना पड़ा। तो ऑब्जेक्शन नहीं किया आप लोग? कुछ भी नहीं किए, कुछ भी नहीं सोचे अब सुधर जाएगा। बहुत डर लगता था, बहुत शर्म आता था। घर के पास रेंट पे रहते थे, बहुत खराब लगता था। कहाँ शादी हुई थी आपकी? मंदिर में। कौन से मंदिर? शीतला मंदिर। हिंदू रीति रिवाज से? जी। बच्चे भी आपके? नहीं, हम उसके साथ ज़्यादा रहते नहीं थे, अम्मी घर पे रहते थे। वो मेरे को कुछ नहीं खाना पीना देता था, इसलिए अपनी अम्मी के पास रहते थे। तो शादी के बाद कहाँ रहता था? अपनी अम्मी के पास रहते थे। शादी के बाद रहते थे आदितपुर में। आदितपुर शादी के बाद? जी। अकेले रहते थे उसके साथ? उसके साथ रहते थे, वो मतलब रहता ही नहीं था, अपनी माँ पास रहता था, हम यहीं रहते थे। तो आदितपुर घर किसका था? रेंट पे। तो वहाँ पर अकेले थे या हस्बैंड के साथ में रहते थे? हस्बैंड भी साथ में रहते थे, मतलब सुबह जाता था और रात में 12 बजे 11 बजे आता था। क्या काम करते हैं हस्बैंड? फास्टैग। फास्टैग? जी। गाड़ी मुझे लगता है फास्टैग। हाँ। वो लगाते हैं? हाँ, कब मेरे से को काम? खर्चा पानी कुछ नहीं देता था। नहीं, कुछ भी नहीं। तो अभी क्या हुआ है इस मामले को लेकर आप थाने क्यों अभी गए? आके मेरे को बहुत मारा पीटा, मेरा दांत पूरा काट दिया था, मोबाइल छीन के भाग दिया। और 27 अगस्त को आया था, बंदूक लेकर आया था खिड़की के पास, वो पूरा तोड़ दिया। बंदूक लेकर? हाँ, पूरा बंदूक लेकर गोली मार देंगे ऐसा ऐसा। दोस्त लोग को भी लेके आया था, हम गेट से बाहर नहीं निकल रहे थे। क्यों पूछे नहीं, क्यों धमकी दे रहे थे? तो तुम मेरे साथ चलो। कहाँ जाने के बाद? घर में से मिलने, और हम नहीं जा रहे थे। घर मतलब कहाँ? ससुराल? हाँ, ससुराल कभी नहीं ले गया वो, मेरे को आदितपुर में अकेले रखता था, हम कभी नहीं गए ससुराल। ससुराल ले जाने का जिद कर रहा था? जी, ससुराल नहीं, मतलब अपना आदितपुर साथ में रहे। क्या चीज मारा आपको? आज मेरे को दांत काट दिया पूरा, हर हाथ में तोड़ दिया। हाथ तोड़ दिया? हाथ में तोड़ दिया पूरा, दांत काटा दिखा है। तो अभी आप क्या चाहते हैं? उसके साथ नहीं रहना। थाना गए थे? हाँ, थाना गए थे। पुलिस क्या बोली? पुलिस बोला जाइए, वो लेके आइए इंजूसी अपना। उसके बाद मेरे को जहाँ दांत काटा तो फिर ले जा रहे हैं। अभी क्या कार्रवाई चाहते हैं उसके खिलाफ? हाँ, बस वो मेरे को इज्जत अभी तो छोड़ दे, नहीं तो जो करना है बस मेरे को छोड़ दे, मुझके साथ रहने नहीं चाहते। आपको मालूम हो गया होगा, इनकी बात सुन करके हम पहले ये सोचते थे कि दूर दराज शहरों में इस तरह के मामलात हो रहे हैं, लेकिन आप इनकी बात अगर गौर से सुने होंगे तो मालूम हुआ होगा कि हमारे घरों तक पहुंच चुके हैं। हम ये सोच रहे थे कि अभी दूर दराज शहरों में हैं, लेकिन ये घर तक पहुंच चुके हैं। घर में घुसकर मारने की धमकी दी जा रही है और ये एजेंडा के तहत हो रहा है कि लोग मुस्लिम लड़का नाम बता करके, मुसलमान बता करके उनसे दोस्ती की जा रही है, उनके साथ रिलेशनशिप में रहा जा रहा है। और जब वक्त आता है शादी करने की तो लोग तब पता चलता है कि ये तो नॉन मुस्लिम है। और ये गलती हमारी भी है, इन लड़कियों की भी है कि ये रॉन्ग नंबर में इस तरीके से किसी से बात करना ये दुरुस्त नहीं है, सही नहीं है, किसी भी हाल में सही नहीं है। और ये इनको 2 साल रहने के बाद मालूम हुआ कि ये गैर मुस्लिम है। अब जब इनसे शादी की बात होने लगी तो ये अपने आप को मुकरने लगी। मुकरने के बाद वो लड़का इस लड़की को मारने की धमकी देने लगा, इनके माँ बाप को मारने की धमकी देने लगा। ज़रूरत इस बात की है, आप सोचिए, मारने की धमकी, शादी ज़बरदस्ती की जा रही है। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने आप को सुधारें, अपने आप को संवारें, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दी है उस तालीम को हासिल करें। असली तालीम हासिल करना गलत नहीं है, लेकिन उसका गलत यूज़ करना, गलत इस्तेमाल करना और गलत रास्ते पे चलना ये गलत है।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم ہے اس تعلیم کو حاصل کریں اور اس پہ زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، علم دین سیکھنے کی ضرورت ہے۔ سماج کے اندر کیسے تربیت ہو، بچوں کے اندر کیسے تربیت ہو، یہ چیز ہمیں سوچنا چاہیے، گاؤں محلوں والوں کو سوچنا چاہیے، وہاں کی جو کمیٹی ان کو سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے لوگ اسلام کی طرف متوجہ ہوں، لوگ جس طرح سے لوگوں میں برائیاں عام ہو چکی ہیں وہ کس طرح سے ختم ہو، اور بھگوا لٹ ٹرپ کا معاملہ کس طرح سے روکے، اسٹاپ کیسے کیا جائے، اس کو کیسے روکا جائے، یہ زیادہ ضروری سوچنے کی بات ہے۔ ایمان سے کسی کا ہاتھ دھو دینا یہ پورے محلے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو روکے اور اس کی تربیت کرے، اور اس طریقے سے کمیٹی بنائیں کہ لوگ کسی بھی طریقے سے غیر محرم کے ساتھ نہ رہیں، ان سے تعلقات نہ بنائیں، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو موبائل دے دیتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا بچہ بہت اچھا ہے، اس کو غلط یوز نہیں کرے گا، مس یوز نہیں کرے گا، ہم یہ سوچتے ہیں، اور ہر ایک کے ماں باپ یہی سوچتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں یہ انسان ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے، اور غلطی کہاں تک ہوتی ہے آپ کو اس ویڈیو دیکھ کر معلوم ہو گیا ہوگا کہ لوگ کہاں تک چلے جاتے ہیں۔ اس لیے جب آپ اپنے بچوں کو موبائل دیتے ہیں تو اس پر توجہ دیں، ان کی نگرانی کریں کہ ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں اور کن سے بات ہو رہی ہے۔ یہ موبائل بہت ہی خطرناک چیز ہے، یہ ایسی چیز ہے جو انسان کو انسانوں سے دور کر دیتا ہے اور غیروں سے ملا دیتا ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم اور تربیت دونوں دیں اور ان کی نگرانی کریں، اور تعلیم کی جو جگہ ہو وہ اپنے اسکول اور کالج میں ہو، اسلامک اسکول کالج میں ہو اور مدرسے میں ہو، تاکہ لوگ وہاں سے اسلام کی چیز سیکھیں اور لوگ مرتد ہونے سے اور ایمان سے ہاتھ دھونے سے بچ جائے۔ اور اس طرح کی سوچ صرف ایک شخص سے نہیں ہوگی بلکہ تمام لوگ، گاؤں محلے والوں کی سوچ سے یہ چیز آئے گی۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھاریں، اپنے آپ کو غفلت کی نیند سے جگائیں اور دیکھیں کہ دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے۔ یہ سب چیزیں ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی تربیت کے متعلق کتنی اچھی بات فرمائی کہ جن کی 2 بیٹیاں ہیں، حتیٰ کہ 3 بیٹیاں ہیں، اور اس نے اپنی بیٹیوں کی اچھی تربیت دی اور علم دین کی تعلیم دی، تو وہ شخص اور میں جنت میں اس طرح ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 انگلی کو اس طرح کھڑا کر کے فرمایا، میں اور وہ جنت میں اس طرح ہوں گے۔ آپ اس حدیث سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بیٹیوں کی اچھی تربیت اور علم دین سکھانے سے کتنی فضیلت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی فضیلت بتائی ہے۔ ذرا غور کریں اس حدیث پر۔ کیا ہمیں اس بات کی ضرورت نہیں کہ ہم اپنی بچیوں کو، اپنی بہنوں کو اور اپنی بیٹیوں کو کہ علم دین کی تعلیم دیں، ان کی اچھی تربیت کرائیں، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مصداق بن سکیں۔ یاد رکھیں ہم سب ایک دوسرے کی نگراں ہیں، اور قیامت کے دن ان کی نگرانی کے بارے میں پوچھ ہوگی۔ کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ ہر شخص نگراں ہے اور اس کی نگرانی کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھ ہوگی۔ اگر کوئی بڑا بھائی ہے تو اس کے چھوٹے بھائی کے متعلق پوچھا جائے گا، اگر کوئی چھوٹی بہن ہے، کوئی بڑی بہن ہے تو اس کے چھوٹی بہن کے متعلق پوچھا جائے گا۔ اسی طریقے سے گھر میں جو سب سے بڑا ذمہ دار ہے اس کو سارے لوگوں کے متعلق، اپنے جو ان کے ماتحت رہتے ہیں ان کے متعلق پوچھا جائے گا۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کل قیامت کے دن اب ان کی نگرانی کے متعلق پوچھ لیا تو سوچئے ذرا، اگر ہم نے اپنی بہنوں کو، اپنی بچیوں کو اسلامی تعلیمات سے دور رکھا، ان کو اسلامی تعلیمات سے آراستہ نہیں کیا، ان کی اچھی تربیت نہیں کی، تو کل قیامت کے دن ہم سے پوچھ ہوگا تو کیا جواب دیں گے؟ سوچنے کی بات ہے اور اس پہ توجہ دینے کی بات ہے۔ اس لیے سوچے، ذرا غور کرے اور جاگے کہ کیا ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے۔ اس پہ غور و فکر کرنے کی تمام امت مسلمہ کا اہم فریضہ ہے۔ امید کرتا ہوں آپ تمام لوگوں کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔